पाकिस्तानी तारीख के सबसे बड़े 7 अंडरवर्ल्ड डॉन। दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा डॉन कौन है? आज इस वीडियो में हम आपको पाकिस्तान के सबसे खतरनाक 7 अंडरवर्ल्ड डॉन्स के बारे में बताएंगे। तो चले बगैर वक्त जाया किए शुरू करते हैं। नंबर 7, फरूख खोखर। मशहूर जमाना डॉन नामी ताजी खोखर का बेटा और पीपल्स पार्टी के सेनेटर हाजी नवाज खोखर का भतीजा फरूख खोखर हमारी लिस्ट में 10वें नंबर पर है। इसके आगे पीछे फिरती महंगी गाड़ियां, इसके बाप के पाले हुए बदमाशों की फौज और इसका शाहाना तर्ज जिंदगी इसकी शोहरत की वजह है, और इसमें से कुछ भी इसका अपना कमाया हुआ नहीं है। ये सब इसके बाप की बनाई हुई दौलत है। इस्लामाबाद में एयरपोर्ट के करीब डेरा ताजी खोखर इसकी शाहाना जिंदगी की एक झलक है। यहाँ बहुत से नायाब जानवर पाले गए हैं और तरह तरह की गाड़ियां भी मौजूद हैं। फरूख खोखर ने खोखर 333 के नाम से एक ग्रुप भी बना रखा है, जिसका सोशल मीडिया पर बड़ा चर्चा है। फरूख खोखर बदमाशी के अलावा पिछले कुछ अरसे से फलाही कामों में भी बड़ा सरगर्म नजर आता है। हालिया दिनों में इस्लामाबाद के किसी एसपी की तरफ से गिरफ्तार किए जाने पर सोशल मीडिया पर फरूख खोखर की तरफ से बड़ी गर्मा गर्मी रही है। नंबर 6, गोगी भट्ट। दोस्तों, दुनिया की तारीख में लाहौर में पहली मर्तबा किसी एयरपोर्ट के अंदर जाकर कत्ल किया गया। कत्ल होने वाले का नाम टीपू ट्रका वाला था। जिस शख्स को इस कत्ल से शोहरत मिली उसका नाम गोगी भट्ट है। 1960 में आने वाले गुंडा एक्ट में लाहौर का इकलौता बचने वाला बदमाश ख्वाजा अक्ल भट्ट है, जो कि गोगी भट्ट के नाम से मशहूर हुआ। छोटी उम्र में ही गोगी भट्ट ने गवाल मंडी से भत्ताखोरी और लैंड ग्रैंग में अपना नाम कमाया। हुकूमतें आती जाती रही, मगर गोगी भट्ट आज भी लाहौर पर राज करता है। ये इस बात का सबूत है कि उसने सियासी सतह पर कैसे खुद को मजबूत कर रखा है और उसके दोस्त कितने ताकतवर हैं। नंबर 5, आबिद बॉक्सर। ये किसी तारुफ का मोहताज नहीं है। इसकी वजह शोहरत मियां शहबाज शरीफ का इनकाउंटर स्पेशलिस्ट होना थी। 90 की दहाई में ये पंजाब पुलिस में नौकरी करता था और उसे ये नौकरी स्पोर्ट्स कोटे पर मिली थी। ये एक बॉक्सर था। आबिद बॉक्सर का असल नाम आबिद हुसैन कुरैशी है। ये अपने इनकाउंटर्स की वजह से मशहूर हुआ। इस पर वक्त के चीफ मिनिस्टर मियां शहबाज शरीफ की नजर पड़ी और मियां शहबाज शरीफ ने आबिद बॉक्सर को एक अरसे तक अपने जाती दुश्मनी जितने भी लोग थे उन सब को ठिकाने लगाने के लिए इस्तेमाल किया। ये वो दौर था जब पंजाब में आबिद बॉक्सर का नाम डर की अलामत समझा जाता था। कुछ अरसे बाद मियां शहबाज शरीफ को भी ये एहसास हुआ कि आबिद बॉक्सर को बहुत ज्यादा इस्तेमाल कर लिया है, अब ये हमारे लिए खतरनाक है। दूसरी तरफ आबिद बॉक्सर भी ये भाप गया था कि अब शरीफ खानदान उसको मरवा डालेगा, इसलिए वो पाकिस्तान से भाग गया। आबिद बॉक्सर को इंटरपोल की मदद से गिरफ्तार करके पाकिस्तान भी लाया गया और उन पर केसेस भी चल रहे हैं। ये मियां शहबाज शरीफ के खिलाफ वादा माफ गवाह बन चुके हैं। कुछ खबरों के मुताबिक जवानी में उन्हें स्टेज की शान नरगिस से प्यार हो गया था। नरगिस ने उनसे वादा किया था कि वो कभी मुजरा नहीं करेगी, मगर पैसे की तड़प ने उसे फिर नाचने पर मजबूर कर दिया। इस बात का आबिद बॉक्सर को पता चला तो उन्होंने सारी दुनिया के सामने नरगिस की सरेआम टिंड कर डाली। नंबर 4, उजैर बलोच। पाकिस्तान के सबसे बड़े मुआफिया की लिस्ट में नंबर 4 पर एक बहुत ही ड्रामेटिक कैरेक्टर आता है। उजैर बलोच का पूरा नाम उजैर जान बलोच है। ये जरदारी दौरे हुकूमत में होने वाले लयारी गैंग वॉर का सबसे बड़ा फिगर है। इसकी कहानी और आबिद बॉक्सर की कहानी बहुत ज्यादा मिलती जुलती है। उजैर बलोच पुलिस में भर्ती होना चाहता था और इसके लिए उसने बहुत ज्यादा टेस्ट भी दिए। टेस्ट में उसने निशानाबाजी में टॉप किया। ये पुलिस वाला बनना चाहता था, मगर सिंध के करप्ट सिस्टम ने इसके लिए कुछ और ही फैसला किया। 2003 में इसके वालिद फैज मोहम्मद और फैजू मामा को अरशद पप्पू गैंग वालों ने अगवा कर लिया और भत्ता मांगा। उजैर बलोच भत्ता ना दे पाया और उसके बाप को बहुत तकलीफें देने के बाद कत्ल कर दिया गया। उजैर बलोच बदले की आग में जलने लगा। पहले उसने कोर्ट केस करके इंसाफ चाहा, जो कि न मिला। फिर उसने खुद का एक गैंग बना लिया। 6 साल तक लड़ाई लड़ने के बाद 2009 में उसने अरशद पप्पू और उसके भाई को पकड़ लिया। खबरों के मुताबिक उजैर बलोच ने उनके सर तन से जुदा करके उनकी लाशों को सारे लयारी में घसीटा और उनके सरों से फुटबॉल खेली। जरदारी और उसके खानदान ने इसे एक अरसे तक अपने दुश्मनों को उठाकर कत्ल करने के लिए इस्तेमाल किया, जैसे शरीफ फैमिली ने आबिद बॉक्सर को इस्तेमाल किया था। उसे एहसास हुआ कि जितना उसे इस्तेमाल कर लिया गया है, अब उसे मरवा दिया जाएगा और ये ईरान भाग गया। जनवरी 2016 में इसे इंटरपोल की मदद से गिरफ्तार करके पाकिस्तान वापस लाया गया और ये पीपल्स पार्टी के खिलाफ वादा माफ गवाह बन चुका है।
دوستو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس کی گواہی دینے سے زرداری خاندان کو کچھ فرق پڑے گا یا نہیں؟ کمنٹ سیکشن میں یس اور نو ضرور لکھیے گا۔ نمبر 3، الطاف حسین۔ الطاف حسین کسی تعارف کے محتاج نہیں۔ جتنے بے گناہ لوگوں کے قتل کا الزام الطاف حسین پر ہے، اتنے تو شاید کسی غیر مسلم نے بھی نہ کیے ہوں۔ خیر، ان کے مسلمان ہونے کا بھی کوئی کنفرم نہیں۔ الطاف حسین ایک ایسے طبقہ فکر کو لیڈ کرتے ہیں جو کہ برِ صغیر پاک و ہند کی تقسیم کی آج بھی مخالفت کرتے ہیں۔ پاکستان بنے 70 سال ہو گئے، ان لوگوں کی 2 نسلیں پاکستانی ہیں، یہاں ان کے بزنسز ہیں اور آج بھی یہ اپنے آپ کو مہاجر کہتے ہیں۔ الطاف حسین پر پاکستان بھتہ خوری اور کڈنیپنگ، قتل، کرپشن اور غداری کے مقدمات چل رہے ہیں، اور برطانیہ میں بھی ان پر منی لانڈرنگ کا ایک کیس چل رہا ہے۔ الطاف حسین ایسا درندہ ہے جو اپنے پارٹی کے لوگوں کو بھی نہیں بخشتا۔ اس نے MQM کے ڈاکٹر عمران فاروقی کو ملنے کے بہانے لندن بلا کر قتل کرا دیا تھا، کیونکہ پارٹی میں ڈاکٹر عمران فاروقی کو عزت کی نگاہ سے دیکھا جاتا تھا، اور یہ بات چل رہی تھی کہ اگر ڈاکٹر عمران فاروقی MQM کی باغ ڈور سنبھال لے تو بہت اچھا ہوگا۔ کراچی میں بوری بند لاشوں کا ٹرینڈ بھی الطاف حسین نے ہی شروع کیا تھا۔ کراچی والوں کو یہ بات سمجھ لینی چاہیے کہ ایسے لوگ کبھی بھی ان کے لیڈر نہیں بن سکتے۔ نمبر 2، تاجی کھوکھر۔ دوستو، اگر آپ نے کبھی سوچا ہے کہ ملک ریاض کے پاس کون سی جادو کی چھڑی ہے جو وہ ہزاروں ایکڑ زمینیں خالی کروا کر وہاں بحریہ ٹاؤن لانچ کر دیتے ہیں، تو اس جادو کی چھڑی کا نام تاجی کھوکھر ہے۔ فروخ کھوکھر کا باپ امتیاز کھوکھر عرف تاجی کھوکھر پنڈی کے مشہور زمانہ ڈان جن کا نام ہر نمبر 2 کام میں جڑا ہوتا ہے۔ دوستو، اسلام آباد ایئرپورٹ کے ساتھ ان کا ڈیرا تاجی کھوکھر کے نام سے بہت بڑا فارم ہاؤس ہے، جہاں دنیا بھر کے نایاب جانور اور پاکستان کی سب سے مہنگی کاریں پائی جاتی ہیں۔ ان کے بھائی حاجی نواز کھوکھر پیپلز پارٹی کے سینیٹر رہے اور ہر 2 نمبر کام میں اپنے لاڈلے بھائی تاجی کھوکھر کی ڈال بنتے ہیں۔ تاجی کھوکھر زرداری صاحب کے بھی بہت لاڈلے ہیں۔ انہوں نے خود گولڈ پرنٹڈ AK-47 فروخ کھوکھر کو گفٹ کی۔ یہ لوگ ملک ریاض اور پیپلز پارٹی کی سپورٹ کی وجہ سے اتنے پاورفل ہو گئے ہیں کہ گھر سے نکلیں تو 10 لینڈ کروزر ساتھ نکلتی ہیں۔ پاکستان میں اگر انہوں نے ٹریول کرنا ہو تو ان کا اپنا ذاتی ہیلی کاپٹر بھی موجود ہے۔ نمبر 1، سیٹھ عابد حسین۔ دوستو، ہماری لسٹ میں موجود سب انڈرورلڈ ڈانس سیٹھ عابد حسین کے سامنے چندی چور لگتے ہیں۔ سیٹھ عابد گوال منڈی یا لیاری کے ڈان نہیں، بلکہ ان کے کھیل کا میدان بحیرہ عرب، شپنگ کے خفیہ روش اور سمندر ہے۔ جیسے آپ نے ونس اپون اے ٹائم ان ممبئی میں دیکھا ہوگا کہ اجے دیوگن ایک بہت بڑا اسمگلر ہوتا ہے، اسی طریقے سے ڈاکٹر طاہر بھٹی یہ لکھتے ہیں کہ اسمگلنگ کی دنیا کا بادشاہ سیٹھ عابد حسین ہے۔ چھوٹی عمر میں یہ محکمہ ڈاک میں بھرتی ہوئے، یہ بہت تیز انسان تھے۔ انہوں نے بہت جلدی ہی بھانپ لیا کہ ایک محکمہ ڈاک کی گاڑی کچھ خفیہ سامان بھی یہاں سے وہاں پہنچاتی ہے۔ یہ لوگ اسمگلرز تھے اور سیٹھ عابد حسین کی قابلیت سے متاثر ہو کر انہوں نے انہیں اپنے ساتھ ملا لیا اور آگے چل کر سیٹھ عابد دنیا کے سب سے بڑے سونے کے اسمگلر بنے۔ جب پاکستان میں ایٹامک پروجیکٹ شروع کرنا تھا تو امریکہ نے پاکستان میں نیوکلیئر پروسیسنگ یونٹ دینے سے انکار کر دیا۔ یہ سیٹھ عابد حسین تھے جو آسٹریلیا سے سامان اٹھا کر سمندر کے پانی سے ہوتے ہوئے یہ سسٹم پاکستان لائے تھے۔ ان کے بارے میں یہ بھی مشہور ہے کہ بھٹو نے ان کا سونے سے بھرا ہوا جہاز پاکستان کی پورٹ لنگر اندراج ہونے سے روک دیا تھا، جس پر انہوں نے آکسفورڈ میں پڑھتی ہوئی بے نظیر بھٹو کو اغوا کر لیا تھا۔ سیٹھ عابد میکسیمم لیول کے ڈان ہیں اور اسی وجہ سے یہ ہماری لسٹ پر نمبر 1 پر نظر آتے ہیں۔ تو دوستو، آپ کو ان تمام ڈانز میں سے سب سے زیادہ انسپائر کس نے کیا؟ کمنٹ سیکشن میں ہمیں بتانا ہرگز نہ بھولیے گا۔ اگلی ویڈیو تک دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔